कौन है शैतान नुमा इंसान जो हैदराबाद वालों की लाहौर वालों से लड़ाई करवाना चाहता है, जिसने हैदराबाद वालों को एक ऐसा कमेंट किया कि हैदराबाद वालों के तन बदन में लग गई आग और अकल से काम लेने की बजाय सामने से कर दिया भरपूर लाहौर वालों पर वार। लाहौर वाले भी कुछ कम नहीं हैं, उन्होंने भी सुना दी खरी खरी। तो इसी पे करेंगे बात। कमेंट्स को आपने गौर से पढ़ लेना है। दोनों कमेंट्स मैंने शेयर कर दिए हैं, तो आपने गौर से पढ़ लेना है। दोनों तरफ आग बराबर लगी हुई है जी। मोहसिन का बेटा क्या हुआ है जी, बस क्या कहते हैं वो जंगल में ख़बर जब आग की तरह फैली तो कुछ लोगों को बहुत ही तकलीफ़ हुई। इतनी तकलीफ़ हुई कि वो अपनी तकलीफ़ को मतलब कि बर्दाश्त नहीं कर पाए और फ़ौरन पहुँचे बवर्चन आंटी की बेटी की वीडियो में, और वहाँ पर आग लगाने की ही जो उनकी कोशिश थी वो हो गई कामयाब। और बच्चन आंटी की बेवकूफ़ बेटी ने बिना सोचे समझे कि ये कोई शैतान सिफ्त बंदी है या बंदा है जो मुझे उकसा रहा है, और दो फैमिलियों को आपस में लड़ाने की कोशिश कर रहा है, उसने ये चीज़ नहीं समझी, ना ही मैं कमेंट करने वाले का मकसद समझा, और ताबड़तोड़ हमले कर दिए लाहौर वालों पर। अब आपको पता है कि भाई मैं किसकी बात कर रही हूँ, लाहौर में कौन है, स्वीटी की बात कर रही हूँ जी। मैं कोई भी दबे लफ्ज़ों में बात नहीं करूँगी। जैसे ही स्वीटी ने वीडियो लगाई उसके बाद मैंने भी वीडियो बनाई, तो इसी आईडी से, जिस आईडी से ये अंबर के चैनल पे कमेंट किया गया है, इसी आईडी से मेरे चैनल पे भी कमेंट्स किए गए और गंदे बेहुदा किस्म के कमेंट्स किए गए, ठीक है। लेकिन मुझे तो पता है कि कोई ये शैतान बंदा है या बंदी है जिससे स्वीटी की खुशियाँ हज़म नहीं हो रही और कहीं न कहीं अंबर की खुशियाँ भी हज़म नहीं हो रही, मैं तो ये कहूँगी। क्योंकि वो चाहती नहीं है कि भई अंबर और स्वीटी दोनों खुश रहें, और उसने मेरे चैनल पे आके पहले भड़ास निकालने की कोशिश की, लेकिन यहाँ से कामयाबी नहीं मिली। तो वो भागती हुई पहुँच गई अंबर की आज वाली वीडियो में, और कमेंट्स मैंने दोनों शेयर कर दिए हैं। इस पे मैं करती हूँ तफ़सील से बात। वीडियो को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का बहुत बहुत शुक्रिया। तो कल स्वीटी की वीडियो आई, मैंने वीडियो बनाई, इस आईडी ने मेरे चैनल पे आके कमेंट्स किए, लेकिन इसको क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह हम रिएक्शन देते हैं, हमें पता होता कि कौन मतलब किस तरह का उसका माइंड है, वो माइंड में क्या चीज़ रख के कमेंट कर रहा है। तो मुझे साफ समझ आ गई थी कि ये ना तो हैदराबाद वालों की खैर ख्वाह है और ना ही स्वीटी की खैर ख्वाह है, और इसने मुझे भड़काने की कोशिश की, लेकिन मेरी तरफ से इसको कोई ख़ास जो है वो जवाब नहीं मिला। मैंने इसके कमेंट को लाइक कर दिया कि भाई तुम्हारी राय है, तुमने अपनी राय का इज़हार कर दिया, मैं तुम्हारी राय की कदर करती हूँ, बस ठीक है। लेकिन उसका जो वार उसने मेरे पे किया था, मुझे भड़काने की कोशिश की कि मैं अब कल फिर इस पे कोई और घटिया किस्म के वीडियो बनाऊँगी, ठीक है। जो उसकी सोच थी, मतलब वो जो चाहती थी मेरे से, उसमें उसको कामयाबी नहीं मिली। तो उसने क्या किया कि अंबर की वीडियो पे गई, और अंबर आप सबको पता है कि किस तरह की है, माज़ी हम सब के सामने है, हम सबको पता है कि क्या हालात रहे पहले, और वो किस तरह की लड़की है, जज़्बाती सी वो लड़की है, उसको समझ नहीं आती। हालाँकि बवर्चन आंटी जो है वो हर वक़्त एक ही दर्स देती हुई दिखाई देती है, किसी का दिल ना दुखाएँ, किसी का दिल ना तोड़ें, किसी की चुगली ना करें, किसी की ग़ीबत ना करें, झूठ ना बोलें, ये ना करें, वो ना करें, किसी को बद्दुआ ना दें। लेकिन सारे काम ये खुद करती हैं, तीनों माँ बेटियाँ, ठीक है। सारे वो काम जिन और मज़े की बात ये है कि इंसान वही दूसरों को उन्हीं कामों से रोकने की कोशिश करता है जो वो खुद जिनसे वो खुद रुक नहीं पा रहा होता। जो वो खुद करता है और वो खुद को नहीं रोक पा रहा होता उन कामों से, उनको पता होता है कि ये काम गलत है, और उन्हीं कामों से दूसरों को वो रोकता है। तो ये तीनों माँ बेटियाँ ऐसी ही हैं। अब जी ये बंदी वहाँ पे गई है, ठीक है। आईडी का नाम आप नोट कर लें, मैंने मेंशन कर दिया, इसको याद कर लें कि ये इस नाम की आईडी जब भी आपको स्वीटी की वीडियो में, मेरी वीडियो में या अंबर की वीडियो में नज़र आए, आप लोगों ने समझ जाना है कि ये किसी की खैर ख्वाह नहीं है। तो अंबर मैडम जो आपको पता है, ज़ाहिर बात है, 2 ख़ानदानों में जब मसले मसाइल होते हैं तो वो ज़िंदगी भर के लिए चलते रहते हैं। दोनों ही एक दूसरे से उनकी नहीं बनती, ठीक है। अब क्या बनी, जब पहले नहीं बनी तो अब तो अम, अब मैं क्या ही कहूँ, मैं कुछ कहूँगी तो फिर आप कहेंगे आप गड़े मुड़दे उखाड़ रही हैं। लेकिन इन लोगों का काम है कि अपनी तरफ से ये कोशिश किया करें एक दूसरे को इग्नोर करने की, एक दूसरे की चीज़ों को नोट ना करें, एक दूसरे की के बारे में कहीं पे कोई बात ना करें, कोई ज़िक्र ना करें एक दूसरे के हवाले से। लेकिन ये बाज़ ही नहीं आती, दोनों दोनों नहीं बाज़ आती। मैं ये नहीं कहूँगी कि भई स्वीटी नहीं कर रही या सिर्फ़ अंबर कर रही है। स्वीटी ने भी करारा जवाब दे दिया है, और वो क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। तो यहाँ पे फिर अंबर ने
بہت ہی بڑی مسٹیک کی اور بہت ہی بڑی غلطی کی. میں کہتی ہوں استغفراللہ نعوذ باللہ. آپ کچھ بھی کہہ لیتی, ٹھیک ہے, اس کو برا بھلا کہہ لیتی, کچھ بھی کہہ لیتی, لیکن جو آپ نے اس کو بے اولادی کا تانا دیا ہے نا, میں تو ڈھکے چھپے الفاظ میں بات نہیں کروں گی, سیدھے سیدھے سویٹی کو بے اولادی کا تانا دیتے ہوئے کہا کہ بھئی بچہ لے لو بہن سے, اس طرح کی باتیں کی اور مذاق اڑایا اس کی. تو استغفراللہ. تم لوگ اپنے آپ کو 5 وقت کا نمازی کہتی ہو, تینوں ماں بیٹیاں, تم لوگ اپنے آپ کو کہتی ہو کہ ہم لوگ ترجمہ تفسیر سے قرآن پاک پڑھتے ہیں, ہم لوگ نعت خواں ہیں, ہم لوگ بڑے نیک ہیں, ہم لوگ بڑے شریف گھرانے سے ہیں, ہمارا تعلق مذہبی گھرانے سے ہے, یوٹیوب پہ اتنا لوگ گند پھیلاتے ہیں, ہم بڑی صاف ستھری یوٹیوبرز ہیں, ہم پردے میں مطلب کہ دوپٹے میں آ کے کام کر رہی ہیں, یہ ہے وہ ہے. لیکن زبان تم لوگوں کی دیکھو کتنی گندی, کتنی غلیظ اور کتنی اللہ کی نافرمانی والے کام ہیں تم لوگوں کے. تم لوگوں کے اندر خوف خدا نام کی کوئی چیز نہیں ہے کہ ایک بندی کو تم لوگ اس چیز کا, اس کو گالی دے لو, اس کو برا بھلا بول لو, کوئی میری وہ کچھ لگتی نہیں ہے کہ میں اس کی سائڈ لے رہی ہوں. یہ تم نے اس ایک بندی کو بے اولادی کا تانا نہیں دیا, ہر اس بندی کو بے اولادی کا تانا دیا ہے, ٹھیک ہے, جس کے بچے نہیں ہیں. سوچو نا, جو تمہارا بیٹا ہونے والا تھا, تمہیں دعائیں دیتی تھی اور تمہیں کہتی تھی کہ ہمارے لیے بھی دعا کرو, تم نے ان کے دل کے اوپر تیر چلائے ہیں, چھریاں چلائی ہیں, تم نے ان کے دل کو, جگر کو زخمی کیا ہے, ٹھیک ہے انبر صاحبہ. ایک بندی کو جلانے سڑانے کے لیے تمہیں کوئی اور الفاظ نہیں ملے تھے کہ تم اس کو کچھ اور کہہ لیتی ہیں؟ تم نے اس کو بے اولادی کا تانا دیا, جب کہ اولاد دینا یا نہ دینا یہ صرف اللہ رب العزت کی ذات کے ہاتھ میں ہے. اگر یہ اللہ تعالیٰ انسانوں کے ہاتھ میں یہ چیزیں رکھ دیتا نا, تو تم لوگ تو کسی کو کچھ بھی نہ دیتے. تم لوگ اتنے مطلب کیا میں آپ کہوں, میرے پاس تو الفاظ ہی نہیں ہے کہ بھئی اللہ سے ڈرو, اللہ نے تمہیں اولاد دی ہے, اللہ رب العزت کی ذات رزق دینے والی ہے اور رزق دے کے چھین بھی لیتا ہے, نعمتیں دیتا بھی ہے, نعمتوں کی قدر نہ کرے نعمتیں واپس بھی لے لیتا ہے. اور غرور اور تکبر کرنے والوں کا جو ہے نا, بس ہمیں کیا ہی کہوں, جتنا تمہارے اندر غرور ہے, استغفراللہ نعوذ باللہ, تمہیں توبہ کرنی چاہیے. اور یہ جو تم نے اتنا بڑا بول بولا ہے نا, یہ اگر خدا نہ خواستہ اللہ کو پسند نہ آیا, اللہ کی ذات اس پہ ناراض ہو گئی, تو کیا جو دینے والا ہے وہ واپس نہیں لے سکتا نعمتیں؟ یہ ہر چیز نعمت ہی ہے نا, اولاد بھی ایک نعمت ہے, رزق بھی ایک نعمت ہے, سب یہ دنیا میں جو بھی ہمیں مل رہا ہے یہ سب نعمتیں ہیں. تو دینے والی ذات اللہ کی ہے, لینے والی ذات بھی اللہ کی ہے, وہ جس سے چاہے دے, جس سے چاہے نہ دے, ٹھیک ہے, جس سے جو چاہے دے, کوئی اس میں کسی کی مرضی نہیں چلتی. تو تم کون ہوتی ہو کسی کو بے اولادی کا تانا دینے والی؟ کیا تم خود اپنی مرضی سے ماں بنی ہو؟ کیا تم نے اپنی مرضی سے بیٹا پیدا کیا ہے؟ بتاؤ نا, اس بات کا جواب ہے آپ کے پاس؟ تو توبہ استغفراللہ. میں کہتی ہوں نعوذ باللہ, توبہ توبہ, یہ کس طرح کی تربیت کی ہے باورچن نے, جو ہر وقت گیت گاتی ہے. اب جی سامنے سے بھی جواب آ چکا ہے, ٹھیک ہے, سویٹی نے بھی دے دیا کرارا جواب. اور بہرحال اس نے یہی کہا ہے کہ بھئی جو میں کہہ رہی ہوں کہ اگر اللہ دے سکتا ہے, تو آگے پھر اس نے نہیں بولا, وہ پھر بھی اللہ سے ڈر گئی ہے, وہ پھر بھی اللہ سے ڈر گئی ہے کہ اس نے اگلا لفظ نہیں بولا, ٹھیک ہے. میں تو کہوں گی جو دے سکتا ہے وہ لے بھی سکتا ہے, تو یہ اس نے نہیں بولا, اس کے اندر پھر بھی خوف خدا ہے. تو تمہارے اندر تو غیرت نہیں ہے کہ ایک بندی تمہیں تیش دلوا رہی ہے اور تم بنا سوچے سمجھے اس کے کامنٹ پہ آ کے اتنا گندا رپلائی کر رہی ہو. اور تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو آئی ڈی میرے چینل پہ آئی ہے یہ نیو ہے, یہ کون ہے, یہ مجھے غصہ رہی ہے, مجھے غصہ دلا رہی ہے, یا کیا ہے. تم اتنی ننھی منی چنی بچی تو نہیں ہو نا. مجھے جب پتہ چل گیا کہ یہ کوئی نئی بندی ہے, کوئی نئی آئی ڈی ہے, اور یہ جان بوجھ کے زہر اگل رہی ہے, یہ سویٹی کی دشمن ہے کوئی, تو یقیناً یہ تمہاری دشمن بھی ہوگی. لیکن تم نے بنا سوچے سمجھے سویٹی کو ڈائریکٹ ٹارگٹ کیا اور اسے بے اولادی کا تانا دیا, بلکہ ہزاروں درجنوں خواتین کو بے اولادی کا تانا دیا. تو تمہیں تو اللہ سے ڈرنا چاہیے اور معافی مانگنی چاہیے. اور اب جی سویٹی جو ہیں وہ کہہ رہی ہیں کہ میں محسن کے ساتھ Q&A ویڈیو کروں گی. تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ لوگ صفائیاں کیوں پیش کرتے ہیں لوگوں کو. کوئی آ کے آپ کو کامنٹس میں برا بھلا بولتا ہے, آپ اس کو کامنٹ کو ہائیڈ کر دیں, اس آئی ڈی کو بلاک کر دیں, دفع کریں. آپ لوگ کیوں بیٹھ جاتے ہیں لوگوں کو صفائیاں دینے, جب آپ کے اپنے سبسکرائبر, جو آپ کی اپنی وائی ٹی فیملی آپ سے پیار کرتی ہے, وہ تو آپ سے کچھ بھی نہیں نہ پوچھ رہی. انہیں تو اس چیز سے کوئی مسئلہ نہیں کہ بچہ وہاں ہوا, یہاں ہوا, کیا ہوا, نہیں ہوا. انہیں خوشی ہے کہ بھائی تم پپو بن گئی ہو سویٹی, محسن تمہارا بھائی جو ہے وہ اللہ کے کرم سے باپ بن گیا ہے, تمہاری اماں ابا دادا دادی بن گئے ماشاء اللہ ہے. تو اللہ تم لوگوں کو یہ خوشیاں مبارک کرے, اور اللہ شبانہ جی کو بھی اپنی اولاد کی خوشیاں مبارک کرے, اور مزید اپنی اولاد کی خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے. لیکن بڑے بول نہیں بھولنے چاہیے. اور یہ ماں بیٹیاں ہمیشہ جب ان کو کوئی کچھ کہتا ہے نا, تو یہ ہمیشہ اگلوں کے بچوں کو ٹارگٹ کرتی ہیں, اور یہ خود بھول جاتی ہیں کہ ان کے گھروں میں بھی معصوم بچے ہیں, ٹھیک ہے. تو بہت ہی غلط بات ہے جی, یہ نہیں ہونا چاہیے تھا. تو میں تو سویٹی سے کہوں گی کہ بھئی بھاڑ میں جائے ہر کوئی, ٹھیک ہے. جو تمہارے فالورز ہیں انہیں تم لوگوں پہ انہوں نے تم سے کوئی غلط جو ہے نا بات نہیں کی, تو تم لوگ بس خاموش رہو.
اللہ نے तुम्हें बेबी दी है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र अदा करो, और कोई ज़रूरत नहीं है सफाइयाँ पेश करने की। और जो जाहिल बेवकूफ़ लोग होते हैं ना, उनको समझ खुद नहीं आती कि भाई ये हमारा सज्जन है, ये दुश्मन है, उसके बारे में हम क्या कहें? क्या कहें? अपने पाँव पे मैं कहती हूँ कि अंबर ने ये कमेंट का जवाब दे के कुल्हाड़ी मारी है, खुद को ही लोगों की नज़रों में ज़लील किया है, खुद ही क्या कहते हैं ना, अल्लाह की नाफरमानी वाला उसने काम किया है। तो अब एक बंदा अल्लाह की नाफरमानी वाला काम करेगा या गलत करेगा, तो दूसरे का भी काम है कि उसको नीचा दिखाने के लिए वो भी इस तरह की हरकतें करे। नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। और मुझे नहीं लगता कि कोई क्यों ने वीडियो की ज़रूरत है, या कोई बैठ के ये वो ऐसे वैसे। क्यों भाई क्यों? आपके घर बच्चा हुआ बस ठीक है, बात ख़त्म। तो अंबर का जब बच्चा हुआ था ना, हमने कोई नेगेटिविटी नहीं देखी स्वीटी की तरफ से, कोई नेगेटिविटी नहीं देखी, बल्कि मैंने कई कमेंट्स पढ़े थे जिसमें उसने इसको दुआ दी थी। लेकिन यहाँ पे मोहसिन का बच्चा हुआ है तो इतनी नेगेटिविटी फैलाई जा रही है, और जब अल्लाह स्वीटी को देगा तो फिर तो पता नहीं ये क्या हश्र करेंगी सड़ियल औरतें। मिलती हूँ जी नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़।